वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा है कि हुकूमत मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचाने के लिए कोशा। मुश्किल वक्त में अमीर तबके पर टैक्स लगाया गया, सुपर टैक्स के निफाज के सिवा कोई चारा नहीं था। मजीद कहा कि कोई शुबा नहीं, आने वाले दिनों में महंगाई बढ़ेगी, 4 से 5 माह में हालात बेहतर हो जाएंगे। IMF के साथ मुआहदे के बाद चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल दुनिया कामरान खान के साथ में गुफ्तगू कर रहे थे। चंद मखसूस कंपनियां जो हम समझते हैं कि बहुत पैसे कमाए हैं पिछले साल अल्लाह की मेहरबानी से, बैंक्स हो गए, कार असेंबलर्स हो गए, सिगरेट मैन्युफैक्चरर्स हो गए, तो उनके ऊपर हमने उनके मुनाफे के ऊपर एक 10% टैक्स लगाया है। चंद दिनों में हम टैक्स सेट करेंगे और उनसे पूछ के हम टैक्स सेट करेंगे और उन नए लोगों को, दुकानदारों को, नए हजरात को लेकर आएंगे टैक्स नेट में। टैक्स नेट बढ़ाएंगे इंशाअल्लाह ताला। लेकिन इस वक्त जब मुल्क मेरा इधर खड़ा हुआ है कि जहाँ पे मुझे IMF की सख्त ज़रूरत है, वरना खुदा ना खास्ता डिफ़ॉल्ट नज़र आ रहा है, बजट डेफिसिट कम करने के लिए मुझे कहीं ना कहीं से पैसे चाहिए थे, इसलिए हमने ये टैक्स लगाया। इस बार जो है हमने अमीर लोगों के ऊपर टैक्स लगाया, मेरे जैसे लोगों के ऊपर टैक्स लगाया। कामरान भाई, शहबाज शरीफ के बेटों की फैक्ट्री के ऊपर मैंने 10% टैक्स किया है। अब इस वक्त अगर पाकिस्तान डूब रहा है तो अगर 5% दे दोगे या 10% दे दोगे और वन टाइम का है तो क्या मसला है ऐसा? इसमें कोई शुबा नहीं है कि अगले आने वाले 2-3 महीनों के अंदर इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ेगा, 11% से ज़्यादा होगा, इसमें कोई बहस नहीं है। 12, 12.5 था और भी बढ़ जाएगा। बड़ा चैलेंजिंग एनवायरनमेंट है। हम कोशिश कर रहे हैं और इनफैक्ट अल्लाह की मेहरबानी से अब तो यकीन हो गया हमको कि हम कामयाब हो चुके हैं कि अपने मुल्क को हम डिफ़ॉल्ट से बचा लें। कुछ टेम्परेरी डिफ़िकल्टी होगी 4-5 महीने की, इंशाल्लाह उसके बाद हम बेहतर हो जाएगा। मेरे पास और क्या चाह रहा था, मैं खुदा ना खास्ता मुल्क को डिफ़ॉल्ट की तरफ ले जाता। दुनिया आपको कह रही है कि IMF से डील कर लो, आपको सऊदी अरब कह रहा है, चीन कह रहा है, और जब ये सब चीज़ें आसानियाँ हो जाती हैं तो फिर चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि जो सुरंगें PTI बिछा कर गई थी, हमने उसे अबूर कर लिया। इंतहाई मुश्किल हालात में भी हुकूमत ने ऐसा बजट पेश किया है जिसमें हर तबके के लिए सहूलत मुहैया की गई है। वो कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल कर रहे थे। हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने बड़ी बहादुरी के साथ, बड़ी कंसिस्टेंसी के साथ ये पिछले 2-3 महीने गुजारे। अल्लाह का फजल है कि हम आहिस्ता आहिस्ता उन दिनों से या उन लैंड माइन से जो हमारे लिए PTI ने बिछाई थी उनको नेगोशिएट करते हुए उन रास्तों में से हम जो है बाहर आ रहे हैं। और ज्यादा देर नहीं है, कोई हफ्तों की बात भी नहीं है, दिनों की बात है। इंशाअल्लाह ताला हालात जो है बेहतरी की तरफ चल निकलेंगे। हमको दुनिया से कुछ बड़ा अच्छा बजट जो है वो नहीं पेश कर सकते इन हालात में, लेकिन जो हमने पेश किया है अल्लाह के फजल से हमने तमाम तबकात की जरूरतें को पूरा करने की कम से कम कोशिश जो है खलूस के साथ जरूर की है। साबिक वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत की नाअहली की वजह से मुल्क के दिवालिया होने का खतरा है। मिफ्ता इस्माइल मुसलसल झूठ बोलकर कौम को गुमराह कर रहे हैं। PTI हुकूमत के दौर में रिकॉर्ड तरक्की हुई। फिर वो IMF की बात, अरे हमने 4 महीने के लिए फ्रीज किया था, हमने 12 महीने के लिए फ्रीज नहीं किया था। परपेचुअली जो आप कहते हैं 1200 अरब रुपया जो है इन्होंने हमारे पे चढ़ा दिया, बैंकरप्सी ले गया, नहीं, 4 महीने के लिए जो किया था 466, उसका हिसाब दे के आया हूँ मैं आपको। हम तो चाह रहे थे कि हम आवाम के ऊपर बोझ कम करें। अगर हम होते हम रूस जाते, हम जाके वहाँ से डिस्काउंट लेके आते और आवाम पे फिर भी बोझ ना पड़ने देते। जो आपने डाल दिया है 85 रुपये आपने लीटर पेट्रोल पे डाल दिया और 120 आपने डीजल पे डाल दिया है, हम उसमें उसकी कटौती करते, टारगेट सब्सिडी की तरफ जाते। खैर, तो पहला 1 महीने में ही 100 बिलियन जो आपने कहा हुआ, तो वो तो आप PSDB से निकाल देते, तो आप बढ़ा देते, दिवालिया बिल्कुल ना होता। दिवालिया तो आपकी जो इंटेलेक्चुअल बैंक्रप्सी है, इनकॉम्पिटेंस है, उसकी वजह से हुआ कि आपने उसके ऊपर एक्शन ही नहीं लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि ईरान से बिजली का मुआहदा हो गया, मंगल को काबीना में सामने लाएंगे। बलोचिस्तान की तरक्की के लिए सबसे ज़्यादा 100 अरब रखे गए हैं। जब तक गवादर के मसाइल हल नहीं होते तरक्की बेमायनी होगी। वज़ीर आज़म ने गवादर में तकरीब से खिताब में माहीगीरों के लिए 2000 इंजन और रिहायशी कॉलोनी के लिए 200 एकड़ अराजी देने का ऐलान भी किया। मैं आपको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि आपके मसाइल इंशाअल्लाह हम दिल लगा के हल करेंगे और उस वक्त तक हम चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि आपके मसाइल हम कमा हक़हू उनको हल ना कर लें। 2000
इंजन्स का जो मैंने ऐलान किया था वो बाकायदा एक मेरिट बेस्ड उसकी इंशाल्लाह डिस्ट्रीब्यूशन होगी। 3 महीने में इंशाल्लाह इन इंजन्स की आपको तरसील शुरू हो जाएगी। जो बिजली का मामला है, अब देखिए कि कई साल से वो खटाई में पड़ा रहा। ईरान डेलीगेशन गया, उससे पहले ईरानी सफ़ीर से मेरी मुलाकात हुई और उन्होंने पूरी तरह ये यकीन दिलाया कि उनकी तरफ से कोई ताख़ीर नहीं है। 2 हफ्ते में कॉन्ट्रैक्टर काम स्टार्ट करे और 3 माह में ये काम मुकम्मल हो ताकि ये 100 मेगावाट बिजली जो है ये पहुँचाई जाए। पाकिस्तान को चीन से 2 अरब 30 करोड़ डॉलर्स मौसूल हो गए। मुल्क की ज़र मुबादला ज़खायर में इजाफा हो गया। डॉलर की कदर में कमी का भी इम्कान है। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल ने एक ट्वीट में इस बात का ऐलान किया कि चीन ने 2 अरब 30 करोड़ डॉलर स्टेट बैंक में ट्रांसफ़र कर दिए और ये रकम पाकिस्तान के ज़र मुबादला ज़खायर में शामिल हो गई। चीनी बैंकों की कंसोर्शियम से मिलने वाली इस रकम के बाद स्टेट बैंक के ज़र मुबादला ज़खायर 8 अरब 20 करोड़ डॉलर से बढ़कर 10.5 अरब डॉलर्स तक पहुँच गए। काबीना की निजकारी कमेटी ने स्टील मिल्स की बहाली का फैसला कर लिया। दुनिया की सबसे बड़ी स्टील कंपनी बाओ स्टील ने बहाली मंसूबे में दिलचस्पी का इजहार किया है। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल की सदारत में काबीना की निजकारी कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें निजकारी प्रोग्राम पर होने वाली पेशरफ्त का जायज़ा लिया गया। इजलास में पाकिस्तान स्टील मिल्स की बहाली का फैसला किया गया। बाओ कंपनी पाकिस्तान स्टील मिल्स की पैदावारी सलाहियत 30 लाख टन तक पहुँचाना चाहती है। इजलास में सर्विसेज इंटरनेशनल होटल लाहौर की निजकारी के मामले का जायज़ा लिया गया, जबकि बिजली की तकसीम कार कंपनियों में निजी शोबे की शमूलियत पर गौर किया गया। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं हुकूमत मुकम्मल नाकाम हो चुकी। सुपर टैक्स अमीरों पर नहीं, हकीकत में गरीबों पर ही लगना है। हर चीज़ मज़ीद महंगी होगी। ज़िमनी इलेक्शन के नताइज में रद्दबदल किया गया तो इमरान खान एहतजाज की कॉल दे सकते हैं। ये हुकूमत मुकम्मल तौर पर इनके पास कोई प्लान नहीं है। ये अंधेरे में हाथ मार रही हैं। हर टैक्स अल्टीमेटली बोझ अवाम पर आएगा, उमरा पर नहीं आएगा। अगर इलेक्शन कमीशन ये इंतखाब शफाफ कराने में नाकाम होती है तो हम कह रहे हैं जनरल इलेक्शन के नताइज कौम कबूल नहीं करेगी। अगर नताइज तब्दील किए गए तो पूरे पंजाब के 14 अजला में इमरान खान बिल्कुल कॉल देंगे और वो कॉल जो है वो उसके चैलेंजेस आपको फिर फेस करने पड़ेंगे। खुदा ना खास्ता जानी नुकसान होता है तो उसकी जिम्मेदार नून लीग की क़यादत हमजा शहबाज शरीफ और मुतलका इंतजामिया होगी। पंजाब हुकूमत ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म और उनके साथियों के खिलाफ आइन के आर्टिकल 5 और 6 के तहत गद्दारी के मुकदमात कायम करने का इंदिया दे दिया। सूबाई वज़ीर मलिक अहमद खान कहते हैं ये सीरीज़ कासिम सूरी से शुरू होकर सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी तक जाती है। तफसीलात देखिए लाहौर से इस रिपोर्ट में। ऐवान वज़ीर आला लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सूबाई वज़ीर कानून मलिक अहमद खान ने तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत को खूब आड़े हाथों लिया। कहते हैं साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और उनके रहनुमा इदारों को सियासत में मुलव्विस कर रहे हैं। इनके खिलाफ आर्टिकल 5 और 6 के तहत कार्रवाई का हक महफूज रखते हैं। गुंजाइश नहीं है इन चारों पांचों अकाउंट्स में जो मैंने आपसे कहा, तो वो जो तमाम इन्होंने गैर आईनी इक़दाम किए और ये जो पोजीशन वो ले रहे हैं जिसमें इदारों को दावत और जजों को मिलाइन कर रहे हैं, इस सब के कॉन्सिक्वेंसेस। सूबाई वज़ीर दाखिला अताउल्लाह तारड़ बोले साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क को दोनों हाथों से लूटा। उन्होंने जो कपड़े पहने हुए हैं वो तो उनकी रसीद भी नहीं दे सकते। गज़ब खुदा का कि नेक नीति का और ईमानदारी का लिबादा उड़ने वाला ये शख्स, इसने मुल्की खजाने को दोनों हाथों से लूटा है। ये जो 3 कैरेट और 5 कैरेट के डायमंड की अंगूठियां मांगते रहे हैं, ये मुफ्त में नहीं मांगते रहे। इन्होंने लोगों के बड़े बड़े काम किए इसके एवज। आपने जो कपड़े भी आज पहने हुए उसकी रसीद भी आप नहीं दे सकते क्योंकि वो भी मांगे तांगे के हैं। सूबाई वज़ीर खजाना उवैस लगारी ने कहा कि इमरान खान पैसे वाले लोगों को लेकर आगे आ रहे थे, हम गरीब आदमी को लेकर आगे आ रहे हैं। ये कानून एक रेवोल्यूशनरी स्टेप है जो आइंदा इंशाल्लाह मुस्तकबिल के अंदर पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत की असली फाउंडेशंस को स्ट्रॉन्ग करेगा और इस लेवल ऑफ डेमोक्रेसी को पाकिस्तान ने कभी नहीं देखा होगा जो PMLN की हुकूमत ने इस कानून के ज़रिए इन्फोर्स करने की। इंशाल्लाह हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे।
بلدیاتی قانون کی تفصیل بیان کرتے ہوئے صوبائی وزیر خزانہ نے بتایا کہ ہر یونین کونسل کو سالانہ 1.5 سے 1.25 کروڑ کے فنڈز دیے جائیں گے۔ جنوبی پنجاب کے سیکریٹریٹ کو مزید فعال کیا جائے گا۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر سبطین خان نے صوبائی حکومت کے بجٹ کو مسترد کر دیا۔ کہتے ہیں غیر آئینی اور جعلی حکومت اگر حقیقی اسمبلی میں بجٹ لاتی تو عوام کے نمائندے اس کا پوسٹ مارٹم کرتے۔ ڈپٹی اپوزیشن لیڈر میاں اسلم اقبال نے کہا موجودہ حکومت نے اپنے کیسز ختم کروانے کے سوا کچھ نہیں کیا۔ پنجاب اسمبلی کے احاطے میں اپوزیشن لیڈر اور ڈپٹی اپوزیشن لیڈر کی میڈیا سے گفتگو۔ سبطین خان اور میاں اسلم اقبال نے پنجاب حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا۔ اپوزیشن لیڈر سبطین خان نے کہا کہ بجٹ اجلاس اور بجٹ دونوں ہی غیر آئینی ہیں۔ ہمارے دور کی ترقیاتی اسکیموں کو بند کر دیا گیا۔ پنجاب کی ضلعی انتظامیہ ضمنی انتخابات میں لیگی امیدواروں کو جتوانے کے لیے استعمال کی جا رہی ہے۔ ابھی سے ڈی سیز، ڈی پی اوز، ان کو واضح ہدایات ہو گئی ہیں کہ آپ ان چیزوں پہ کام کریں اور آپ نے ہر حالت میں مسلم لیگ نون کے امیدواروں کو جتانا ہے، ورنہ آپ کی نوکریاں محفوظ نہیں ہوں گی۔ غیر آئینی طریقے سے آپ حکومت چلا رہے ہیں، بجٹ غیر آئینی، چیف منسٹر غیر آئینی۔ انشاءاللہ ہمیں پوری توقع ہے ہمیں عدالتوں سے انصاف ملے گا۔ ڈپٹی اپوزیشن لیڈر میاں اسلم اقبال نے کہا کہ ہم جی ڈی پی کو 6% کی شرح پر چھوڑ کر گئے۔ موجودہ حکومت نے 684 ارب روپے کے ترقیاتی بجٹ کے حوالے سے عوام کو گمراہ کیا ہے۔ صدر مملکت کا عہدہ آئینی ہے، الزام لگانے پر وزیر اعلیٰ کو معذرت کرنی چاہیے۔ جو شرح نمو جو آگے میں نے بیان کیا ہے وہ 6% چھوڑ کے گیا تھا، کبھی آپ کے دور میں نہیں ہوئی۔ پاکستان کے دور میں مسلسل 2 سال کووڈ کے بدترین حالات کے باوجود جب دنیا کی اکانومی نیچے جا رہی تھی، پاکستان کی اکانومی اوپر جا رہی تھی۔ ایک باعزت عہدے کے اوپر آپ نے بات کی ہے، آپ نے کیچڑ اچھالا ہے، آپ نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے۔ آپ کو ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی، آپ کو پوری قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں کا مزید کہنا تھا کہ ضمنی انتخابات میں لوٹوں کے خلاف پنجاب کے 12 کروڑ عوام اپنا فیصلہ سنائیں گے۔ حکومتی ارکان اسمبلی تو مہنگائی کی وجہ سے گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ عبدالقدوس پسنجوں کے درمیان گوادر میں ملاقات ہوئی۔ شہباز شریف نے بلوچستان کی ترقی کے لیے بھرپور معاونت کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کی 1-on-1 ملاقات میں سیاسی صورتحال سمیت بلوچستان کے مسائل اور ترقیاتی ترجیحات کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے بلوچستان کے مسائل اور ان کے حل کی تجاویز سے آگاہ کیا، جس پر وزیر اعظم نے وفاقی حکومت کی بھرپور معاونت کی یقین دہانی کرائی۔ دونوں رہنماؤں نے بلوچستان کی تعمیر و ترقی کے لیے نتیجہ خیز اقدامات کے عزم کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے کہا ہے کہ مریضوں کو مفت دوائیں، نوجوانوں کو لیپ ٹاپ، خواتین کو اسکوٹیز ملیں گی۔ بنی گالہ میں بیٹھا شخص لانگ مارچ کی آڑ میں پھر انتشار پھیلانا چاہتا ہے، اسے روکیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایوان اقبال میں منعقدہ پنجاب اسمبلی اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ہیلتھ کارڈ کا منصوبہ مسلم لیگ نون نے شروع کیا اور ہم ہیلتھ کارڈ کو مزید بہتر بنا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے اعلان کیا کہ 1 جولائی سے پنجاب کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز اور تحصیل ہیڈ کوارٹرز اسپتالوں میں مفت ادویات ملیں گی۔ کینسر کی ادویات بھی فری ملیں گی۔ جنوبی پنجاب کے لیے 240 ارب روپے کے فنڈز مختص کیے ہیں۔ پاکستان کی جانب سے افغانستان کے زلزلہ متاثرین کے لیے امدادی سامان کی دوسری کھیپ روانہ کر دی گئی۔ سامان میں خیمے اور اشیاء خورونوش شامل ہیں۔ وفاقی وزیر سیفران طلحہ محمود نے حکومت پاکستان کی طرف سے امدادی سامان کی دوسری کھیپ افغان ناظم الامور سردار محمد شکیب کے حوالے کی۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی دوسری امدادی کھیپ میں فیملی خیمے اور اشیاء خورونوش شامل ہیں، جسے PAFC 130 ایئر کرافٹ کے ذریعے روانہ کیا گیا۔ افغان ناظم الامور نے امداد بھجوانے پر پاکستانی حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ تحریک انصاف سینٹرل پنجاب کے صدر ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا ہے کہ امپورٹڈ حکومت عوام کو ریلیف دینے نہیں، اپنے کیسز ختم کروانے کے لیے آئی ہے۔ عمران خان نے کورونا وبا کے دوران ملک کو بہت اچھے طریقے سے چلایا۔ سرحدوں پر ٹیکس لگنے سے ہماری برآمدات مزید کم ہوں گی۔ وہ لاہور میں میڈیا سے مخاطب تھیں۔ امپورٹڈ حکومت ہے، انہوں نے صرف اور صرف اپنے حالات بہتر کرنے کے لیے سب کچھ کیا ہے۔ اب آپ یہ سوچ لیجئے نیب کی ترمیم جو ہوئی ہے وہ کس لیے ترمیم ہوئی ہے؟ نیب کی ترمیم انہوں نے اس لیے کی ہے کہ وہ اپنے کیسز ختم کرنا چاہتے ہیں۔ آج پاکستان
اتنی مشکل وقت میں سے گزر رہا ہے، خاص طور پہ جہاں تک معیشت کا تعلق ہے۔ کووڈ جیسی مشکل وقت کے اندر، جبکہ ساری دنیا کے اندر بڑی بڑی طاقتیں تھیں، جس طرح امریکہ ہے، یہ ان لوگوں نے بھی گھٹنے ٹیک دیے تھے کووڈ کے سامنے، عمران خان کی صحیح پالیسی کی وجہ سے معیشت بھی چلی، ایکسپورٹ بھی چلی، ہماری ٹیکسٹائل تھی۔ آج انہوں نے ٹیکسٹائل کے اوپر ٹیکسز جو لگا دیے ہیں، اس امپورٹڈ حکومت نے امریکہ کا کیونکہ غلامی کے یہ مجبور ہیں، آج انہوں نے اس طرح کی پالیسیز لے آئے ہیں جو پاکستان کو نقصان دے رہی ہیں۔ سراج الحق کا کہنا ہے کہ نواز لیگ، پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی نے مل کر معیشت کو تباہ کر دیا۔ گجرات کے علاقے منگوان میں ورکر کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی کا کہنا تھا کہ شہباز شریف نے اپنے شہزادے کو وزیر اعلیٰ بنایا، آصف زرداری نے اپنے شہزادے کو وزیر بنایا، فضل الرحمان نے بھی شہزادے کو وزیر بنوایا اور عوام کو ذلیل کر دیا۔ عمران خان کہتے تھے IMF جانے سے بہتر ہے وہ خودکشی کر لیں گے۔ یہ لوگ امریکہ اور IMF کو یقین دلاتے ہیں کہ ہمیں موقع دو، بہتر خدمت کریں گے۔ ان غیرت مند حکمرانوں نے ہماری قوم کو فقیر بنا دیا۔ ملک میں بجلی کا شارٹ فال 5217 میگا واٹ ہو گیا۔ ملک کے مختلف علاقوں میں 10 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ بجلی کی مجموعی پیداوار 21,783 میگا واٹ اور طلب 27,000 میگا واٹ ہے۔ شارٹ فال 5,000 میگا واٹ سے زائد ہونے پر اور ملک کے مختلف علاقوں میں 10 گھنٹے تک کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ زیادہ نقصانات والے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بھی زیادہ ہے۔ شمالی وزیرستان میں 8 ماہ کے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق ہو گئی۔ ترجمان وزارت صحت کے مطابق بچے کا تعلق شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی کی یونین کونسل 7 سے ہے۔ رواں برس تمام کیسز شمالی وزیرستان سے رپورٹ ہوئے۔ ترجمان وزارت صحت کا کہنا ہے کہ میر علی سے رپورٹ ہونے والے کیسز کی تعداد 8 ہو گئی۔ وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کا کہنا ہے کہ وائرس سے بچاؤ کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ملک میں ہونے والی حالیہ بارشوں کے بعد آبی ذخائر میں پانی کی صورتحال بتدریج بہتر ہو رہی ہے۔ ملکی آبی ذخائر میں پانی کا ذخیرہ 2,62,000 ایکڑ فٹ تک پہنچ گیا۔ ارسا حکام کے مطابق حالیہ بارشوں سے آبی ذخائر میں 1,85,000 ایکڑ فٹ پانی کا اضافہ ہوا۔ تربیلا میں آج پانی کی آمد 79,200 کیوسک اور اخراج 78,400 کیوسک ہے۔ اسی طرح سے منگلہ میں پانی کی آمد 53,100 کیوسک اور اخراج 25,000 کیوسک ہے۔ چشمہ میں پانی کی آمد 1,33,000 کیوسک اور اخراج 1,28,800 کیوسک ہے۔ حالیہ بارشوں سے پانی بحران ختم ہونے میں مزید بہتری کی امید ہے۔